अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अपने इर्द गिर्द देख ले और कमेंट्स में बताए कि सबसे महंगा यानी मोस्ट एक्सपेंसिव चीज़ आपके करीब कौन सी है। इससे पहले कि मैं आपको इस दुनिया में मौजूद 10 सबसे ज़्यादा महंगी चीज़ों का बताऊं, तो शुरू करते हैं अपना काउंट डाउन। नंबर 1, मोस्ट एक्सपेंसिव प्राइवेट जेट बोइंग BBJ 7778। ज़रूरी नहीं है कि आप अपना घर किसी मुल्क में बनाएं, आप हवा में भी यानी ऊंचाई पर भी रह सकते हैं अगर आपके पास ये जेट मौजूद है। ये दुनिया का सबसे महंगा प्राइवेट जेट है जिसकी कीमत $410 मिलियन है, यानी ये जेट 34 अरब 800 करोड़ रुपए महंगी है। $410 मिलियन इसकी कीमत ऐसे ही नहीं है, बल्कि ये निहायत आलीशान और कंफर्टेबल डिज़ाइन किया गया है। इसमें एक लाउंज, एक डाइनिंग रूम, 2 बेडरूम्स और एक कॉन्फ्रेंस रूम भी है। इस जहाज को अगर प्राइवेट जेट्स में से सबसे बड़ा कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। नंबर 2, द मोस्ट एक्सपेंसिव पेंटिंग। हमारे इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है दुनिया का सबसे महंगा पेंटिंग। पेंटिंग ही वो चीज़ है जो किसी कमरे को खूबसूरत और मुनफरिद बनाती हैं, और अगर जिस कमरे में दुनिया का सबसे महंगा पेंटिंग लगा हो तो वो कमरा सबसे मुनफरिद और दुनिया का सबसे महंगा कमरा कहलाएगा। जिस पेंटिंग की मैं बात कर रहा हूँ वो है लियोनार्डो डा विंची सैल्वाटोर मुंडी। ये पेंटिंग सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के पास है, जिसे उसने $450 मिलियन में ख़रीदा था, जो 38 अरब रुपए बनते हैं। इस पेंटिंग का किसी को भी मालूम नहीं कि ये कहाँ पर रखा गया है। कुछ लोग कहते हैं कि शायद ये मिडल ईस्ट में रखा गया होगा या किसी टैक्स फ्री कंट्री में, या फिर प्रिंस की प्राइवेट याcht में रखा गया होगा। इतने महंगे पेंटिंग जिससे महंगा पेंटिंग पूरी दुनिया में नहीं बनाया गया। इस पेंटिंग को मोहम्मद बिन सलमान ने आखिर छुपाया क्यों है, इसका जवाब किसी के पास नहीं। ये अगर किसी और शख्स के पास होता तो वो शो ऑफ करने के लिए शायद इसके साथ हर दिन सेल्फी लेता। नंबर 3, बुर्ज खलीफा। हमारे इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर सबसे कीमती चीज़ बुर्ज खलीफा है। आपको तो पता होगा ये दुनिया का सबसे बड़ा बिल्डिंग है। इस बिल्डिंग के 162 फ्लोर्स है और ये 2700 फीट लंबा है। ज़मीन के ऊपर इतने बड़े स्ट्रक्चर को स्किडमोर एंड ओविंग्स एंड मेरिल जैसे बड़े बड़े कंपनीज से डिज़ाइन करवाया गया था। इस पूरे बिल्डिंग को बनाने में $1.5 बिलियन का खर्चा आया था, और अगर हम इन पैसों को रुपयों में कन्वर्ट करें तो ये 127 अरब रुपए बनते हैं। इसे दुबई के किंग शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने तामीर करवाया था। शेख राशिद की लग्जरी लाइफस्टाइल के ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद शेख की वीडियो ज़रूर देखना। नंबर 4, द मोस्ट एक्सपेंसिव डायमंड, द कलिनन। और अब नंबर 4 पर है दुनिया का सबसे महंगा डायमंड, जिसे कलिनन का नाम दिया गया है। ये दुनिया में पाए जाने वाले डायमंड्स में से सबसे ज़्यादा हाई क्वालिटी डायमंड है, जिसका वज़न 21.9 आउंसेस है, और ये 3106 कैरेट्स का डायमंड है। इसे 9 मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइड किया गया है। इसके मुख्तलिफ टुकड़ों को ब्रिटिश क्राउन के ज्वेलर्स और ताज में इस्तेमाल किए गए हैं। इसकी कीमत $2 बिलियन है, जो 170 अरब रुपए बनते हैं। नंबर 5, मोस्ट एक्सपेंसिव प्राइवेट रेजिडेंस, एंट्रीला। अगर बात करें घरों की तो हर किसी का घर उसके लिए जन्नत से कम नहीं, चाहे छोटा हो या बड़ा। मगर हम दुनिया में मौजूद इस घर की बात करें तो ये दुनिया का सबसे महंगा घर है, जिसका मालिक एक इंडियन बिजनेसमैन है, जिसे आप में से अक्सर तो जानते होंगे। ये अमीर आदमी कोई और नहीं बल्कि मुकेश अंबानी है। ये घर इंडिया की शहर मुंबई में है। 570 फीट लंबी इस बिल्डिंग में 27 फ्लोर्स हैं। इस घर में मुकेश अंबानी और उनकी पूरी फैमिली रहती हैं। इस बड़े से घर में 160 गाड़ियाँ पार्क करने की जगह, 3 एलिपैड्स, एक जिम, एक डांस स्टूडियो और एक योगा स्टूडियो है, और साथ साथ इस घर में एक मंदिर भी है। इस बिल्डिंग की कीमत $2.6 बिलियन है, जो 221 अरब रुपए बनते हैं। नंबर 6, मोस्ट एक्सपेंसिव प्राइवेट याcht, स्ट्री सुप्रीम। हमारे इस लिस्ट में छठे नंबर पर है मोस्ट एक्सपेंसिव याcht, स्ट्री सुप्रीम। हर बिलियनियर का शौक होता है कि उसके पास प्राइवेट जेट्स और प्राइवेट याchts हो, मगर इस जैसे याchts बहुत ही कम लोगों को मिलते हैं, और शायद पूरी दुनिया में स्ट्री सुप्रीम जैसा याcht किसी के पास भी मौजूद नहीं है, सिवाय इस सच्चा रॉबर्ट क्वाक के। रॉबर्ट क्वाक की इस प्राइवेट याcht की कीमत $4.8 बिलियन है, जो 408 अरब रुपए बनते हैं। इसकी कीमती होने की वजह यह है कि स्ट्री सुप्रीम 10,000 किलोग्राम खालिस सोने से बना हुआ है।
اس کے ڈائننگ ایریاز، رومز، اسٹیئرز اور حتیٰ کہ اس کے اوپر والے سرفیس پر بھی اچھا خاصا سونے کا استعمال ہوا ہے۔ نہ صرف سونے کا استعمال ہوا ہے، اس میں ایک اور قیمتی دھات بھی استعمال ہوا ہے جس کا نام پلاٹینیم ہے۔ یہ ہے تو 100 فیٹ لمبا مگر اتنا زیادہ بڑا بھی نہیں ہے۔ یہ پرائیویٹ یاٹ انکل کے فیملی کے لیے بالکل فٹ ہے۔ اور اب بڑھتے ہیں میرے لکی نمبر کی طرف۔ نمبر 7، ہبل ٹیلیسکوپ۔ 7ویں نمبر پر ہے ناسا کا بنایا ہوا ہبل ٹیلیسکوپ۔ اس ٹیلیسکوپ کو اسپیس میں موجود اسٹارز، گیلیکسیز اور بلیک ہولز کے اوپر ریسرچ کرنے اور ان کی تصویریں لینے کے لیے بنایا گیا تھا۔ اس کو اپریل 1990 میں لانچ کیا گیا تھا۔ یہ ایک بس جتنا ہے جس کا وزن 24,500 پاؤنڈز ہے۔ اس ٹیلیسکوپ نے GNZ11 گیلیکسی تک دیکھا ہے اور اس کا تصویر بھی لیا ہے جو اس سے 13.4 بلین لائٹ ایئرز دور تھا۔ ہبل ٹیلیسکوپ نے آج تک 1.5 ارب سے زائد تصویریں کھینچی ہیں۔ یہ ٹیلیسکوپ مسلسل زمین کے گرد گھوم رہی ہے۔ اس کی سپیڈ 17,000 مائلز پر آور ہے۔ اس ٹیلیسکوپ کو بنانے میں 5.8 بلین US کا خرچہ آیا تھا جو 493 ارب روپے بنتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ 2024 تک یہ ٹیلیسکوپ مکمل طور پر رک جائے گی، مگر پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ناسا نے اس کا بھی انتظام کر رکھا ہے اور ایک اس سے بھی اچھا ٹیلیسکوپ بنا لیا ہے۔ نمبر 8، جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ۔ جس ٹیلیسکوپ کا میں بات کر رہا تھا وہ یہی جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ ہے۔ یہ ہبل ٹیلیسکوپ سے کافی ایڈوانس ہے۔ اسے 25 دسمبر 2021 میں لانچ کیا گیا تھا۔ اس ٹیلیسکوپ کی خاص بات یہ ہے کہ یہ آج سے 13.7 بلین سال پہلے کی اسٹارز اور گیلیکسیز کو دیکھ سکتا ہے۔ جس طرح ہم زمین پر رہ کر سورج کی 8 منٹ پہلے کی عکس دیکھ سکتے ہیں، مطلب ہم جب بھی سورج کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ 8 منٹ پہلے کی سورج ہوتی ہیں۔ جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ ہبل ٹیلیسکوپ کی طرح زمین کے گرد نہیں گھوم رہا ہے بلکہ یہ سورج کے گرد گول چکر لگا رہا ہے۔ یہ زمین سے 15 لاکھ کلومیٹر دور اس سورج کے گرد گھوم رہا ہے۔ اس کے آربٹ کو L2 کا نام دیا گیا ہے۔ جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ کو بنانے میں 10 بلین US کا خرچہ آیا تھا جو 830 ارب روپے بنتے ہیں۔ اس ٹیلیسکوپ نے ہمارے اس وسیع کائنات کے بہت سارے راز دنیا کے سامنے لائے ہیں اور ایسی ڈسکوریز کی ہے جو ہبل ٹیلیسکوپ بھی نہیں کر سکا تھا۔ جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ نے بہت سارے سپر میسو بلیک ہولز کو ڈسکور کیا ہے۔ اس نے ہمیں یہ بھی دکھایا ہے کہ اسٹارز کیسے بنتے ہیں اور وہ مرتے کیسے ہیں، یعنی وہ ختم کس طرح سے ہوتے ہیں۔ اس ٹیلیسکوپ کے بہت سارے حصوں کو گولڈ سے بنایا گیا ہے جس سے اس کی قیمت 830 ارب روپیوں سے بھی زیادہ ہے۔ اس کو بنانے میں 30 سال لگے تھے مگر بدقسمتی سے اس کو ایسا ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہ صرف 5 یا 5.5 سال تک خود کو مینٹین کر سکے گا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ زیادہ سے زیادہ 10 سال تک کام کرے گا اور پھر اس کے بعد ہمیشہ کے لیے فنا ہو جائے گا۔ نمبر 9، انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن ISS۔ ہمارے آج کے لسٹ میں 90 نمبر پر ہے انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن یعنی ISS۔ یہ زمین سے 408 کلومیٹرز کی دوری پر آربٹ کرتا ہے۔ یہ 17,000 مائلز پر آور کی سپیڈ سے زمین کے گرد گھومتا ہے۔ اسے 20 نومبر 1998 کو لانچ کیا گیا تھا۔ اس کو بنانے میں 150 بلین US کا خرچہ آیا تھا یعنی 12,750 ارب روپے۔ اس کو صرف ناسا افورڈ نہیں کر سکتا تھا، اس لیے اس میں یورپ، USA، رشیا، کینیڈا، جاپان اور 15 مختلف ممالک نے مل کر انویسٹ کیا اور اسے بنا کر لانچ کیا۔ کیا آپ کو پتا ہے کہ اس میں 6 لوگوں کا خرچہ ہر دن 1 ملین US یعنی 8.5 کروڑ روپے آتا ہے۔ ISS ایک فٹ بال فیلڈ جتنا بڑا ہے جس کا وزن 9,25,000 پاؤنڈز ہے۔ ISS 6 بیڈ رومز کی جگہ سے بھی بڑا ہے۔ اس میں نہایت ماڈرن ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا ہے جو انسانی ویسٹ کو دوبارہ پیور پانی میں چینج کرتا ہے۔ آخر میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ فیکٹ بتاتا چلو کہ یہ زمین کا ایک گول چکر صرف 90 منٹ میں لگاتا ہے۔ نمبر 10، اینٹی میٹر۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ اگر اس دنیا میں سب سے قیمتی چیز ہے تو وہ اینٹی میٹر ہے۔ یہ اگرچہ دنیا میں بہت ہی کم موجود ہے مگر یہ سب سے قیمتی چیز ہے اور سب سے خطرناک ہتھیار ہے۔ یہ بھی ایک ایٹم کی طرح ہے مگر اس کے چارج پارٹیکلز ایک عام ایٹم پارٹیکل کے بالکل اپوزٹ ہیں۔ اس کے قیمتی ہونے کا اندازہ آپ اس چیز سے لگا سکتے ہیں کہ اس کا صرف 1 گرام 62.5 ٹریلین ڈالرز یعنی 51,890 کروڑ روپیوں میں ہے۔ صرف 1 گرام۔
یہ زمین پر تو پایا نہیں جاتا، مگر اس کے بہت ہی چھوٹے چھوٹے ذرات سائنٹسٹ نے آرٹیفیشلی تیار کیے ہیں۔ اس میں دنیا بھر کی تمام چیزوں سے زیادہ انرجی پایا جاتا ہے، وہ بھی پیور انرجی۔ یہ اگر کسی بھی چیز کے ساتھ ٹچ ہو گئے تو بہت ہی بڑی انرجی ریلیز ہوگی، جو کسی بم سے بھی زیادہ طاقتور ہوگی۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو اس سے کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے انفارمیٹیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔